अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। आज 20 जनवरी 2022 है और आज दिन है जुमेरात का। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि लाहौर पंजाब का दारुल हुकूमत, लाहौर पाकिस्तान का एक तारीखी शहर, पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर लाहौर, वहाँ पर एक ज़ोरदार धमाका हुआ है और उस धमाके के बाद 3 हलाकतें अभी तक हो चुकी हैं और 28 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। यह धमाका 1:45 और 42 सेकंड पर हुआ है। धमाका जब हुआ उस वक्त मुस्तनिद इतलात नहीं थी। कुछ लोग कह रहे थे कि सिलेंडर का धमाका हो सकता है, टाइम डिवाइस हो सकती है, लेकिन अभी जो रिपोर्ट सामने आई है उसके मुताबिक ये धमाका बारूदी मवाद से हुआ है और ज़राए ये बता रहे हैं कि 5 किलो से लेकर 10 किलो तक का वज़नी ये बम था जो कि फटा है और उसके नतीजे में हलाकतें भी हुई हैं, ज़ख्मी भी हुए हैं और 9 से ज़ायद लोग ऐसे हैं जिनकी हालत इंतहाई तशवीशनाक है। लोकेशन बड़ी मैटर करती है इस धमाके में। अनारकली, लाहौर का अनारकली बाज़ार, जितने भी पाकिस्तानी हैं तकरीबन ज़्यादा ने लाहौर का अनारकली बाज़ार देखा होगा, क्योंकि लाहौर यही है, तारीखी शहर, कल्चरल सिटी, एक पुराना शहर, अंदरून लाहौर। अब जो लोग अनारकली को जानते हैं, मैं ज़ाती तौर पे वहाँ पे रहा भी हूँ, जाता भी रहा हूँ, देखा भी हुआ है। अनारकली के अंदर तंग से बाज़ार है। बाजार शायद इतने तंग ना हो जितनी दुकानें हैं वहाँ पे कपड़ों की दुकानें हैं, वहाँ पे लंडा पड़ा होता है, वहाँ पे छोटे छोटे ठेले होते हैं, रेड़ियाँ होती हैं, फिर वहाँ पे मोटरसाइकिलों की पार्किंग होती है, फिर वहाँ पे गाड़ियाँ गुजर रही होती हैं। एक तरफ से गाड़ी आ जाती है और अगर दूसरी तरफ से भी कोई आ जाए तो पूरी ट्रैफिक ही वहाँ कई घंटों तक ब्लॉक हो जाती है। फिर वहाँ पे खाने के सस्ते छोटे छोटे होटल्स हैं। अब वहाँ पे क्योंकि इकोनॉमी क्लास ज़्यादा होती है, अनारकली बाज़ार में ज़्यादा आम लोग होते हैं, तो वहाँ रश लग जाता है और वहाँ ठेलों पर खाना, होटल्स पर खाना, इसलिए भी वहाँ पे रश होता है। और ख़ास तौर पे वक्त का इंतखाब। धमाका जैसे कि मैंने आपको बताया 1:45 और 42 सेकंड पर हुआ है। अब ये एक ऐसा वक्त है, अनारकली तकरीबन 10 से 11 बजे तक खुल जाता है, 12 बजे के बाद ये अपनी पीक पर होता है। यानी यहाँ पे इतना रश होता है, यहाँ पे बेशुमार लोग होते हैं। फिर आपको पता है अनारकली और लाहौर की जो हाई कोर्ट है और इसके अलावा लाहौर का जो माल रोड है और इवन सुप्रीम कोर्ट की जो रजिस्ट्री है लाहौर, वो भी सारे इकट्ठे हैं। ये सारे इकट्ठे हैं तो वहाँ पे वकला का रश, वहाँ पे तालिब इल्मों का रश, वहाँ पे लंडा बेचने वालों का रश, वहाँ पे आम लोग जो ख़रीदारी करने वाले होते हैं उनका रश, फिर वहाँ पे यूनिवर्सिटीज़ हैं, वहाँ पे स्कूल हैं, वहाँ पे हॉस्टल्स हैं। तो यानी अंदरून लाहौर और ख़ास तौर पे अनारकली क्योंकि एक सस्ती जगह है तो वहाँ पे रश इस वक्त तो बहुत ज़्यादा होता है। इसी वजह से इस वक्त का इंतखाब किया गया है। एक इमारत तबाह हुई है, 8 मोटरसाइकिलें इसमें तबाह हुई हैं और जो अभी तक इतलात आ रही हैं, लोहारी गेट के सामने ये धमाका हुआ है। एक मोटरसाइकिल के अंदर बम जो है वो नस्ब था और बारूदी मवाद के मुताल्लिक ये बताया जा रहा है कि इसमें 5 किलो से 10 किलो का जो मवाद है वो हो सकता है, क्योंकि जहाँ पे धमाका हुआ है उस जगह पे नीचे काफ़ी गहरा जो गड्ढा है वो पड़ गया है और लाहौर के दूर दराज के इलाकों तक भी इसकी पीक और इसकी आवाज़ जो है वो सुनाई दी है इस धमाके की। खैर, अब ये धमाका हो चुका है, धमाका हो चुका है, लोग अपनी जानें दे चुके हैं। पाकिस्तान में दहशतगर्दी फिर सर उठा रही है, दहशतगर्द सर उठा रहे हैं। ख़ास तौर पे चंद दिन पहले इस्लामाबाद के G9 कराची कंपनी, यहाँ पर जिस तरह से 2 TTP के दहशतगर्दों को पकड़ा गया, मारा गया उनको, और 2 पुलिस वाले भी शहीद हुए। यानी पहले शहर इक़्तिदार, पाकिस्तान का कैपिटल, पाकिस्तान का महफूज तरीन शहर, और उसके बाद पाकिस्तान का दूसरा सबसे अहम शहर लाहौर, अब उसको टारगेट किया गया है। अब जहाँ तक सवाल ये पैदा होता है कि इसके पीछे इसमें मुलव्वस कौन है।
ایک چیز یاد فرما لیجئے، پاکستان کے اندر کچھ بھی ہوگا ڈائریکٹ نہیں تو انڈائریکٹ تعلق بھارت کا ہوگا۔ کوئٹہ کے اندر کچھ ہو جائے، گوادر کے اندر کچھ ہو جائے، KPK کے اندر ہو جائے، اسلام آباد کے اندر ہو، لاہور کے اندر ہو، کراچی کے اندر ہو، جہاں بھی ہو، آپ سمجھے پہلے نمبر پہ تو ڈائریکٹ ہاتھ ہوگا اس کے پیچھے بھارت کا، بھارت ملوث ہوگا۔ اگر بھارت ڈائریکٹ ملوث نہ ہوا تو پھر انڈائریکٹ جو ہاتھ ہوگا وہ بھارت کا ہوگا۔ اب یہاں پر جو مجھے لگتا ہے، جو میرا تجزیہ ہے، جو میرا تجربہ ہے، یہاں پہ TTP کا ہاتھ ہو سکتا ہے۔ TTP یہ دھماکہ کر سکتی ہے، کیونکہ خاص طور پہ TTP کے ساتھ ریاست پاکستان کے مذاکرات ناکام ہو گئے تھے، اور پاکستان مسلسل افغان طالبان پر یہ پریشر ڈال رہا ہے کہ آپ لگام ڈالیں، ان کو روکیں، اور پھر پاکستان مسلسل کارروائیاں کر رہا ہے طالبان کے خلاف، یہ TTP کے جو لوگ ہیں ان کے خلاف۔ اور ایک ان کا بڑا کمانڈر محمد خراسانی جو بلتی تھا، اس کو مار دیا گیا تھا، جہنم واصل کر دیا گیا تھا، افغانستان کے اندر گھس کر اسے مارا گیا تھا۔ اس کے بعد TTP کے اندر جو ہے ان کا ایک میجر لاس تھا، کیونکہ یہ ان کا سرگنا تھا، خاص طور پہ جو پشاور کے اندر APS حملہ ہوا تھا، اس کے اندر بھی ان کا یہ اہم ہاتھ تھا، اس کا محمد خراسانی کا۔ تو اس کو جب سے مارا گیا ہے نا، اب TTP نے کاروائیاں تیز کر دی، اور خاص طور پہ آپریشن رد الفساد اس کو جس طرح سے ایکسٹینڈ کیا گیا ہے، جتنی تیزی سے پاکستان کے مختلف شہروں میں CTD کاروائیاں کرتی ہے، اور شک کی بنیاد پر ڈھونڈ کر ان آتنکیوں کو پکڑ رہے ہیں، جہنم واصل کر رہے ہیں، سزائیں دے رہے ہیں۔ اور افغانستان باڑ، خاص طور پہ جو باڑ لگ رہی ہے، تو اب یہ مزید گھٹن کا شکار ہے کہ اب ہمارے پاس بھاگنے کے لیے کوئی راستہ نہیں بچا ہوا۔ تو اس طرح شدید سٹریس میں آ کے اس طرح کی یہ کاروائیاں کر رہے ہیں، لیکن خوشخبری یہ ہے کہ یہ عناصر، یہ ملک دشمن عناصر اپنی آخری سانسیں لے رہے ہیں۔ پاک فوج نے بڑی بہادری سے، بڑی کامیابی سے، ہزاروں جانیں دینے کے بعد، قربانیاں دینے کے بعد ان کا کلا کما کیا ہے، اور اس وقت یہ اپنی آخری سانسیں لے رہے ہیں۔ یہ گھٹن کا شکار ہے، یہ سٹریس کا شکار ہے کہ اب ہمارا کیا بنے گا، نہ افغانستان کی سرزمین استعمال کر سکیں گے، نہ پاکستان سے بھاگ سکتے ہیں، اور اب ہمارا جو ہے وہ مستقبل جو ہے وہ عبرتناک ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے لاہور کے اندر بھی ایک بڑی کارروائی کی ہے، لیکن یہ اس وقت ملک حالت جنگ میں ہے۔ ہمیں بھارت سے بھی خطرہ ہے، ہمیں بارڈر پر بھی بے شمار ہمارے مسائل ہیں، ہمارے اکانومی کے مسائل ہیں، اور ملک کے اندر ایک افراتفری ہے۔ حکومتی لیول پہ دیکھیں، بے سکونی، بے چینی، ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوئی پتہ ہی نہیں ہے کیا ہو جائے گا، کب حکومت گر جائے گی، کب ایمرجنسی لگ جائے گی، صدارتی نظام آ رہا ہے، یہی نظام رہے گا، حکومت چلے گی نہیں چلے گی، نواز شریف آ رہا ہے، نواز شریف جا رہا ہے، نہیں آ رہا، ڈیل ہو رہی ہے، ڈیل نہیں ہو رہی۔ یعنی ایک عجیب و غریب صورتحال جس میں سب کو اپنی پڑی ہوئی ہے۔ کرونا وائرس اور خاص طور پہ اومیکرون کا ویریئنٹ ہر روز پاکستان کے اندر 5000 6000 یعنی پیک ہوتی جا رہی ہے کیسز کی۔ تو ایسے میں اس جب سٹریس ہے لوگوں میں، جب لوگ بے چین ہیں، انفلیشن ہے، ڈالر کا ریٹ بڑھتا جا رہا ہے، ایسے میں یہ ایک بڑا حملہ کیا گیا لاہور پر، اور لوگوں کو ذہنی طور پہ ڈرانے کی کوشش کی گئی ہے، اذیت میں مبتلا کیا گیا ہے۔ لیکن اب وقت ہے کہ جب پاک فوج تیار رہے، پاک فوج تیاری کرے کہ ہم پہ جنگ مسلط ہو چکی ہے، اور ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے، اور ہم نے دشمنوں کا صفایا کرنا ہے۔ اور خان صاحب نے بھی اس دھماکے کے حوالے سے رپورٹ طلب کر لی ہے، اور وہ بھی لاہور کی انتظامیہ سے مکمل طور پہ رابطے میں ہیں۔ تو اللہ شہید ہونے والوں کی درجات بلند فرمائے، اور ان کے لواحقین کو صبر جمیل عطا فرمائے۔ سب لوگ احتیاط کیجئے اور اپنے ارد گرد نظر رکھیے۔ پاکستان زندہ باد۔